हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल। तो इस बात की स्टार्ट होती है। रोगर हंसते हुए लैला और इज्जत को दोनों को गेम के रूल समझा रहा होता है। कहता है कि रूल बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। 3 रिंग्स हवा में पावरफुली उड़ेंगी, जिसने सबसे ज़्यादा कैच करी वो जीत जाएगा। इसके बाद वो सारी की सारी रिंगों को बहुत ही ज़्यादा स्पीड में थ्रो कर देता है और कहता है कि चलो गेम शुरू किया जाए। लैला रिंग ढूंढते हुए सोच रही होती है कि इज्जत को ज़्यादा एडवांटेज है मुझे, और वो रिंग भी यूज़ कर सकता है। इसके अलावा वो इस ट्रेनिंग ग्राउंड को मुझसे ज़्यादा बेहतर तरीके से जानता है और वो ये देखते हुए झाड़ियों में ढूंढ रही होती है और वो झाड़ियों की तरफ देखते हुए कहती है कि मेरे ख्याल से तो वो रिंग इधर ही आई है, और अपने आप को हिम्मत देते हुए कहती है कि मैं इतनी जल्दी हार नहीं मान सकती, मैं इस गेम को नहीं हार सकती, मुझे बस आगे से आगे बढ़ना होगा और पूरी कोशिश करनी होगी कि मैं जीत सकूं। वो चलते चलते एक वेयर हाउस के पास पहुंचती है और वो उस वेयर हाउस के अंदर इंटर हो जाती है और अंदर होते हुए कहती है कि मेरे ख्याल से इस वेयर हाउस के अंदर कोई भी चीज़ पोशीदा नहीं होगी, मुझे यहाँ पर कुछ ढूंढना चाहिए, और अगर मुझे यहाँ पर कुछ ना मिला तो। और ये देखते हुए वो अंदर घूमने लगती है। अंदर इतनी ज़्यादा डस्ट और मिट्टी भरी हुई होती है और देखकर ऐसा लगता है जैसे कोई जगह अबैंडन कर रखी हो। उस वेयर हाउस का बहुत ही ज़्यादा बुरा हाल होता है कि चलते चलते अचानक उसको एक रूम नज़र आता है और उसके पास ही उसे एक रिंग मिलती है। लेकिन जब वो थोड़ा सा गौर करती है और आगे जाती है तो उस जगह पर उसको एक होल नज़र आता है। वो देखकर सोच पे पड़ जाती है कि आखिर ट्रेनिंग ग्राउंड में एक होल क्या कर रहा है, क्या ये एक स्पाई हो सकता है। लेकिन ओरिजिनल वर्क में इस जगह पर कोई भी मेंशन नहीं हुआ था कि यहाँ पर किसी किस्म की शेडो होगी या किसी स्पाई की शेडो मौजूद होगी। और इस शेडो को देखकर तो यूँ फील होता है कि स्पाई मास्टर एक शेडो है। मुझे जल्द से जल्द वापस जाना होगा और विक्टर को इसके बारे में आगाह करना होगा। लेकिन अचानक से वो गायब हो जाती है और वो कहीं जाने लगती है और उस एशिस को जाते हुए देखकर वो ये सोच रही होती है कि उसके ख्याल से कि रोगर की रिंग भी इर्द गिर्द यहाँ पर मौजूद होगी। वो उस हॉल का पीछा करने लगता है जो कि एशिस की सूरत में जा रही होती है और उसे एक और रिंग मिल जाती है और वो उसे कलेक्ट करते हुए सोच रही होती है कि पत्तियों के बीच में छुपाना कितनी ज़्यादा चीप चीज़ है। और वो ढूंढते हुए ये सोच रही होती है कि बस मुझे एक और ढूंढने की ज़रूरत है। और वो सोचों में गुमी होती है कि अचानक से पीछे से विक्टर आता है और आकर उसको एकदम से चौंका देता है और उसे पूछता है कि आखिर तुम इस जगह पर क्या कर रही हो। लैला कहती है कि तुमने मुझे बहुत ज़्यादा सरप्राइज़ कर दिया है, लेकिन तुम इस जगह पर कब आए। जिस पर विक्टर आंसर करता है कि मैं बस अभी ही यहाँ पर आया हूँ, मैंने बस तुम्हारी एनर्जी इस जगह पर फील की थी और मुझे यूँ फील हुआ था कि तुम्हारे इर्द गिर्द कोई ना कोई डेंजर चीज़ मौजूद है। जिस पर लैला समझ जाती है कि जब उसने उस होल को टच किया था तो लीसियस को उसके बारे में इन्फॉर्म हो गया था। लैला विक्टर को बताती है कि मैंने वेयर हाउस के अंदर एक हॉल देखा था और मेरे ख्याल से ये किसी भी स्पाई का काम हो सकता है। जिस पर विक्टर उसे आगाह करते हुए कहता है कि ठीक है, लेकिन आइंदा के बाद कभी भी तुम इस तरह की चीज़ को केयरलेसली नहीं टच करना। जिस पर लैला उसे हाँ कर देती है और सोच रही होती है कि मैंने एक होल वहाँ पर ढूंढा, लेकिन इसको देखकर बिल्कुल भी नहीं लग रहा है कि ये इस बारे में बिल्कुल भी परेशान है। और वह विक्टर को बताती है कि उसने इज्जत के साथ एक बेट रखी है कि जो पर्सन सबसे ज़्यादा रिंग को एक साथ इकट्ठा करेगा वो इस जगह पर जीत जाएगा। जिस पर विक्टर उसकी हेल्प करने का डिसाइड करता है और कहता है कि मैं कोशिश करूँगा मैं तुम्हें जिता सकूँ। और वो उसे फ़ौरन के फ़ौरन दूसरे रिंग का बता देता है कि दूसरी रिंग उस जगह पर मौजूद है। और वो उस जगह को देखते हुए सोच रही होती है कि शायद ये मुझे बेवकूफ़ बनाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन मैं इसकी बात को इग्नोर नहीं कर सकती। लैला विक्टर से पूछती है कि आखिर तुम इस जगह पर क्या कर रहे हो। विक्टर उसे वेयर हाउस के अंदर ले जाता है, लेकिन वो वेयर हाउस कोई आम वेयर हाउस नहीं था, उसके अंदर एक अंडरग्राउंड वेयर हाउस था। विक्टर उसको आराम से उस जगह पर लेके जा रहा होता है। लैला उसे कहती है कि तुमने मुझे नहीं बताया यहाँ की क्या स्टोरी है। जिस पर विक्टर उसे बताता है कि मैं तुम्हें बता देता हूँ, हमारी फैमिली का एक हाइलूम है। जिस पर लैला उससे पूछती है क्या हाइलूम। जिस पर विक्टर उसे बोलता है कि हाँ, क्या तुम उसे देखना चाहती हो, वैसे भी तुम आगे जाके हमारी फैमिली का एक हिस्सा ही बनने वाली हो। लैला उसको देखकर बहुत ज़्यादा हैरान हो जाती है और ताज्जुब में पड़ जाती है, क्योंकि ये सही नहीं हो सकता कि वो किसी को भी इस तरह अपनी फैमिली का एक हाइलूम दिखा सके। लेकिन लैला उससे उस वक्त रिंग के बारे में पूछती है, जिस पर विक्टर उसे एक जगह पर पॉइंट करते हुए बताता है कि देखो, रिंग इस जगह पर मौजूद है,
لیکن میرے حساب سے ہجرت اس جگہ پر بالکل بھی نہیں آئے گا رنگ ڈھونڈنے کے لیے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے پاس اتنا وقت ہے کہ میں تمہیں ہائرون کو گھما سکوں، اس کا ٹور کرا سکوں۔ اس کے بعد وہ ایک دروازہ کھولتا ہے اور اس کے اندر انٹر ہو جاتا ہے اور وہ اسے ایک پرزنر دکھاتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ ہمارے جنریشن ٹو جنریشن کو پاس ہوتا چلا جاتا ہے۔ وکٹر لیلا کو بتاتا ہے کہ ہر کوئی جانتا ہے کہ امپیریل فیملی نے ویپر فیملی کو ایک خزانہ دیا تھا، لیکن اس بارے میں کسی کو بھی معلوم نہیں تھا کہ وہ ایک میجیکل ٹور تھا، اور وہ اسے ٹچ کرتے ہوئے اس کے اندر کا ایک رنگ شو کرواتے ہوئے کہتا ہے کہ اب تک جتنے بھی ویپر فیملی کے جو ہیڈ گزر چکے ہیں ان سارے کے سارے کے رنگ یہاں پر موجود ہیں۔ امپائر کے قیام کے بعد یعنی امپائر کے بننے کے بعد شاہی خاندان ویپر فیملی کی رنگ سے بہت ہی زیادہ خوفزدہ رہتا ہے۔ امپیریل فیملی نے عام لوگوں کو اکٹھا کیا جو کہ شاد و نادر ہیں اور اپنی رنگز کو سمن کر سکتے تھے یا انہیں ظاہر کر سکتے تھے، اور انہوں نے ان کے ذریعے کچھ نائٹس یا کچھ سولجر بنائے تاکہ وہ پھر بھی پورے کے پورے امپائر کے جتنے بھی نائٹس تھے جو کہ یہ رنگ کو استعمال کر سکتے تھے وہ ویپر فیملی کے سامنے بالکل ہی ناکام رہ گئے اور ہیلپ لیس رہ گئے۔ تو اس کو دیکھتے ہوئے امپیریل فیملی نے ویپر فیملی کے اوپر ریسٹرکشن لگانا شروع کر دی، جس کی وجہ سے ویپر فیملی کے زیادہ تر رنگ اس پرزنر میں موجود ہیں۔ اگر آپ امپیریل فیملی سے یہ اتھارٹی لے بھی لیں لیکن پھر بھی ایک کرس ویپر فیملی کے وینس کے اندر موجود رہے گا اور لگاتار نسل در نسل چلتا ہی رہے گا۔ اور وکٹر بڑی ہی فخری انداز میں کہتا ہے لیکن میں نے اس جگہ پر اپنی رنگ نہیں رکھی ہے، جس پر لیلا اسے بولتی ہے کیا یہ ٹھیک ہوگا، جس پر ویپر کہتا ہے کہ ہاں آف کورس یہ ٹھیک ہے، یہ امپیریل فیملی کے خلاف ہوگا لیکن امپیریل اس بارے میں زیادہ آگاہ نہیں ہو سکتا اور وہ میرے پاور کے سامنے زیادہ ریزسٹ بھی نہیں کر سکتا ہے۔ لیلا اصل اوریجنل سٹوری کو یاد کرتے ہوئے سوچتی ہے کہ جب ہیروا امپیریل بنا تھا تو اس طرح کی کوئی بھی چیز نہیں ہوئی تھی کیونکہ ہیروا ویپر فیملی کے بلڈ لائنز میں سے موجود نہیں تھا۔ اس کے بعد لیلا اسے کہتی ہے کہ چلو جانے دو، ہمیں سب سے پہلے روگر کی رنگ کو تلاش کرنا چاہیے، جس پر وکٹر اس سے کہتا ہے کہ اگر میں نے تمہیں وہ ڈھونڈوانے میں مدد کر دی تو اس کے بعد کیا اگلا نمبر میرا ہوگا، تم میرے ساتھ کھیلنا پسند کرو گی؟ جس پر لیلا اس کو منع کر دیتی ہے اور وہ کہتی ہے کیونکہ میں پکنک پر جا رہی ہوں ہیروا کے ساتھ کل، جس کی وجہ سے مجھے کافی ساری پریپریشن کرنی ہوگی۔ جیسے ہی پکنک کا نام آتا ہے وکٹر تھوڑا سا کیریس ہو جاتا ہے اور وہ اس کی طرف بہت ہی زیادہ کیریس وے میں دیکھنے لگتا ہے اور پھر کہتا ہے تو کیوں نہ تم ان میں مجھے بھی کاؤنٹ کر لو، میں ضرور تمہیں رنگ ڈھونڈنے میں مدد کروں گا لیکن اس کے بدلے میں بھی تمہارے ساتھ وہاں پر جاؤں گا۔ وکٹر اس کے ساتھ جانے کے بارے میں کہتا ہے تو لیلا تھوڑی سی حیران ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کیا وکٹر بھی ہمارے ساتھ پکنک پر جائے گا؟ اور لیلا خوش ہو جاتی ہے کیونکہ یہ ایک اپرچونٹی تھی کہ وہ ہیروا کو اور وکٹر کو ایک دوسرے سے قریب کر سکے۔ وکٹر لیلا سے کہتا ہے کہ جیسے ہی میں تمہارے ساتھ پکنک کے بارے میں نے سنا اور میں جاؤں گا تمہارے ساتھ تو میں بہت ہی زیادہ ایکسائٹیڈ ہو گیا ہوں، مجھے تو لگتا ہے کہ جیسے کہ آج رات مجھے نیند ہی نہیں آئے گی۔ اور وکٹر اسے اس ویئر ہاؤس سے باہر لے جاتے ہوئے سوچتا ہے کہ بس تمہیں اور 2 رنگ ڈھونڈنے کی ضرورت ہے، کیا تم نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ تم ہجرت سے آخر کیا پرائز لوگے اس کے بدلے میں؟ جس پر لیلا کہتی ہے کہ ہاں میری ایک خواہش ہے۔ وکٹر باہر جاتے ہوئے کہتا ہے تو میں چاہتا ہوں کہ وہ تمہاری اس خواہش کو پورا کر سکے۔ لیلا بھی اسے کہتی ہے کہ تمہیں اس کے بارے میں زیادہ سوچنے کی ضرورت نہیں ہے، میں نے پہلی بار جب ہجرت کو دیکھا تھا اور اس سے ملی تھی تو جب سے ہی میں اس خواہش کو اس سے مانگنے کی کوشش کر رہی تھی۔ جس پر وکٹر اس کی طرف کافی عجیب سی نظروں سے دیکھنے لگتا ہے۔